बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तानी सियासत जो है वो जिस तरफ जा रही है उससे पाकिस्तान की तबाही हो रही है, लेकिन पाकिस्तानी सियासतदान एक दूसरे को बर्बाद करने के लिए और ख़ुद हुकूमत में आने के लिए एक दूसरे के ख़िलाफ़ ऐसी ज़ुबान का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी मिसाल तारीख़ में नहीं मिलती। आज एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान ओवरसीज़ कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि 3 चूहे जो है वो मेरा शिकार करने निकले हैं और मैं इन तीनों चूहों का एक साथ जो है वो मैं शिकार करूँगा और तीनों को एक इन स्विंग से तीनों को यॉर्कर करके तीनों की विकटें उड़ा दूंगा और तहरीक अदम एतमाद को भारी अक्सरियत से मैं नाकाम करूँगा। अब देखते हैं कि 28 तारीख को जिस तरह गुज़श्ता रोज़ सेनेटर फैसल जावेद ने कहा था कि 28 तारीख को तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होगी और 28 तारीख को पता चलेगा कि वज़ीर-ए-आज़म ऑफ पाकिस्तान यानी कि इमरान खान नेक्स्ट जो है वो जो उनका 1.5 साल रह गया है उनके टेन्योर का कंटिन्यू करेंगे या फिर अपने घर वापस चले जाएंगे तहरीक कामयाब होने पर। ये तो डिपेंड करता है 28 तारीख पर, 28 तारीख को क्या होता है। लेकिन अभी 28 दिन में बहुत सारे दिन जो है वो अभी बाकी हैं और बहुत सारे दिनों में बहुत कुछ हो सकता है। इन दिनों में क्या हो सकता है, जैसा कि आपने देखा कि गुज़श्ता 10 दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं जो उन्होंने जोड़ तोड़ शुरू कर दिया है और अपोजिशन ने भी जोड़ तोड़ शुरू किया हुआ है। अपोजिशन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों को तोड़ने की कोशिश में है और लग ये रहा है जिस तरह के हालात आज तक नज़र आ रहे हैं उनसे ये लग रहा है कि इत्तेहादियों के जो मामलात हैं वो अपोजिशन के साथ तय हो चुके हैं और अपोजिशन रजामंद हो चुकी है उनके मुतालबात तस्लीम करने के लिए। अगर हम सिंध में देखें तो सिंध में जो है वो MKM को गवर्नरशिप देने की ऑफ़र भी की गई है और आज जो है सूबाई वज़ीर हैं सिंध के सईद गनी साहब, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि सिंध के साथ हमारे तमाम मामलात जो है वो तय पा चुके हैं और आइंदा जो है वो आने वाले दिनों में अगर हमें सिंध हुकूमत यानी कि सिंध काबीना में MKM को हिस्सा देना भी पड़ा तो हम वो हिस्सा भी देंगे अगर वो हमारे साथ इसी तरह चलती रही, यानी कि हमारी अंडरस्टैंडिंग उनके साथ रही। और इसके साथ साथ जो है वो सईद गनी साहब ने आज इतराफ़ भी किया कि सिंध गवर्नमेंट यानी कि PPP पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की लड़ाई की वजह से सिंध का नुकसान हुआ, सिंध की आवाम का नुकसान हुआ। सिंध को उस तरह की तरक्की नहीं मिल सकी जिस तरह की सिंध को तरक्की मिलनी चाहिए थी। कराची बर्बाद हुआ, कराची में जिस तरह के आज हालात हैं, सड़कें ख़राब हैं, सीवरेज का सिस्टम नहीं है, आम आदमी की जो है वो ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल तर होती जा रही है क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि कराची पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है। कराची में पाकिस्तान के तमाम यानी कि बड़े बड़े इदारों के जो है वो हेड ऑफिस कराची में है और इसी तरह जो है वो कराची को नज़रअंदाज किया गया इन दोनों पार्टियों की जो है वो लड़ाई की वजह से। और आज जो है वो ये दोनों इकट्ठी हो रही हैं सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब को घर भेजने के लिए, तहरीक इंसाफ की हुकूमत को जो है वो ख़त्म करने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और JUI जानते हैं कि अगर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही तो इन तीनों की जो है वो सियासत ही ख़त्म हो जाएगी। दूसरी जानिब पंजाब में भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी जो है वो अपोजिशन की तरफ उनका झुकाव नज़र आ रहा है। पंजाब में सबसे बड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी पार्टी है जो वो है मुस्लिम लीग काफ यानी कि परवेज़ इलाही साहब की पार्टी और पंजाब में उनकी 10 सीटें हैं और वफाक में भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो एक बड़ी जो है वो इत्तेहादी जमात है MKM के बाद, क्योंकि वफाक में भी जो है वो 5 सीटें हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म का झुकाव जिस तरफ होगा तमाम इत्तेहादी यानी कि BAP, MKM और GDA उसी तरफ चली जाएंगी। गुज़श्ता दिन आपने देखा होगा कि वज़ीर-ए-आज़म ऑफ पाकिस्तान जो है वो पार्लियामेंट लाजिस गए, वहाँ पर जो है उन्होंने GDA की फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा से मुलाकात की और फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा ने मीडिया के सामने आकर तो नहीं कहा, लेकिन ये तासुर मिल रहा है कि फहमीदा मिर्ज़ा साहब ने यकीन दहानी करवाई है कि तहरीक अदम एतमाद में हम आपके जो है वो इत्तेहादी हैं, इत्तेहादी रहेंगे और इस तहरीक को नाकाम बनाएंगे। और BAP का भी कहा जा रहा है कि BAP भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही वोट देगी, वो कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ वोट नहीं देगी, क्योंकि ये तो पता तब चलेगा जब 28 तारीख को जो है वो इस पर वोटिंग होगी। लेकिन मुस्लिम लीग काफ जो है वो बहुत ज़्यादा हुकूमत को ब्लैकमेल कर रही है और उसका कहना है कि हमें जो है वो वज़ारत आला दी जाए। नाज़रीन, अगर हम आपको बताते चलें कि मुस्लिम लीग काफ को 2018 से लेकर अब तक जो है वो तहरीक इंसाफ क्या दे चुकी है तो उनकी औकात से जो है वो तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा दे चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पंजाब में जो है वो मुस्लिम लीग काफ को 2 वज़ारतें, पंजाब की स्पीकरशिप जो है और उसके अलावा जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ को जो है वो वफाक में भी 2 अहम वज़ारतें दी गई हैं। एक तो परवेज़ इलाही साहब के साहबजादे मोहनिस इलाही को जो है वो वज़ीर आबी अमूर बनाया गया है और दूसरा जो है वो जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म के जनरल सेक्रेटरी हैं बहावलपुर से जो है वो इलेक्टेबल हैं तारिक बशीर चीमा साहब, उनको वज़ीर हाउसिंग बनाया गया है। यानी कि बहुत कुछ इनकी औकात से इनको बहुत ज़्यादा कुछ दिया गया है और तारीख़ गवाह है कि जिसके साथ भी ये गए मुस्लिम लीग काफ वाले, उन्होंने
ہمیشہ یہ تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی کہ اس بڑی اتحادی پارٹی نے جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہمیں دھوکہ دیا ہے، لیکن تاریخ میں دیکھا گیا ہے کہ مسلم لیگ کاف جو ہے وہ ہمیشہ سے ہی ان تمام پارٹیوں کو وہ دھوکہ دیتی آئی ہے۔ اگر ہم دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سب سے پہلے اتحادی تھے چودھری ظہور الہی صاحب، جو کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ ہے، اس کے بعد جو ہے وہ ظہور الہی صاحب نواز شریف صاحب کے ساتھ آئے، اس کے بعد ظہور الہی صاحب مسلم لیگ نواز کے ساتھ آئے، اس کے بعد پھر دیکھا گیا ہے کہ مشرف کے ساتھ چودھری پرویز الہی صاحب چلے گئے، اور اس کے بعد ایک بار پھر صدر آصف علی زرداری کے ساتھ، یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ان کا لاسٹ ٹینیور گزرا ہے وفاق میں، وہاں پر جو ہے وہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بھی تھے، جو کہ پاکستان میں ایک نیا میتھڈ انٹروڈیوس کروایا تھا آصف علی زرداری صاحب نے، یعنی کہ ایک پرائم منسٹر اور ایک ڈپٹی پرائم منسٹر کا بھی جو ہے وہ انہوں نے ایک نیا عہدہ یعنی کہ دے دیا، ان کو اپنا ساتھی بنا لیا اور اتحاد ان کے ساتھ قائم رکھا، اور 2018 میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے درمیان اتحاد ہوا، اور اس اتحاد کے نتیجے میں آج پاکستان مسلم لیگ کاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو بلیک میل بھی کرتی آ رہی ہے 3.5 سال میں۔ اگر کوئی بجٹ کا معاملہ ہے، پیٹف کا اجلاس ہے، تو انہوں نے ہمیشہ جب ہی موقع دیکھا تو کچھ لوگ کچھ دو کی بنیاد پر انہوں نے فیصلے کیے، یعنی کہ چودھری صاحب نے ہمیشہ ہی پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ دھوکہ دیا، ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی، لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے بہت بڑی چال کھیل دی ہے، جو ہم آپ کو بتاتے چلیں۔ یہ ایک بریکنگ نیوز ہے ہماری طرف سے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے پاکستان مسلم لیگ کاف کو کہا ہے کہ اگر آپ اپنا بلیک میل نہ ہو، اگر پرائم منسٹر آف پاکستان کو عہدہ چھوڑنا بھی پڑ جائے تو چھوڑ دیں، کیونکہ 27 مارچ کو جو پاکستان تحریک انصاف کا ایک بڑا جلسہ ہوگا ڈی چوک پر، جس کے مقابلے میں جو ہے وہ اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے کہ ہم بھی جلسہ کریں گے، اور یہاں پر ریاست کو جو ہے وہ اب ان ایکشن ہونا ہوگا، اور ریاست کو جو ہے وہ ان دونوں کو روکنا ہوگا، حکومت کو بھی روکنا ہوگا اور اپوزیشن کو بھی روکنا ہوگا، کیونکہ یہ ملک کو انارکی کی طرف لے جائیں گی، اور اس پر اپوزیشن گھبرا گئی ہے۔ ایک طرف تو وہ کہتی ہے کہ ہم تحریک عدم اعتماد لے کر آئیں گے، اور دوسری طرف مولانا صاحب نے گزشتہ رات یہ کہا، کیونکہ ہم نے اعلان کیا ہوا تھا کہ ہم 23 مارچ کو جو ہے وہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے جو وہ ایک لانگ مارچ کرے گی، تو تمام جو ہے وہ اپنے پارٹی کارکنان کو، پی ڈی ایم کے کارکنوں کو ہم جو ہے وہ واضح طور پر پیغام دینا چاہتے ہیں کہ 23 مارچ کو جو ہے پاکستان کے جو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی طرف روانہ ہو، اور وہاں پر ہم فیصلہ کریں گے کہ یہ دھرنا کتنے دنوں تک ہم نے جو ہے وہ جاری رکھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ وہ بھی اس لانگ مارچ میں جو ہے وہ شرکت کریں۔ اے این پی تو شاید جو ہے وہ ان کے ساتھ آئے جائے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی پہلے ہی بہت پیسہ خرچ کر چکی ہے، لیکن پیسے کی تو ان کو کوئی کمی ہے نہیں، اس ملک کا پیسہ لوٹا ہوا ہے، کرپشن کی ہوئی ہے، اور ان کو کیا لگے کہ پیسہ کہاں سے آتا ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ سندھ میں جو بھی جو ہے وہ پروجیکٹ شروع ہوتا ہے تو سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ 35% جو ہے وہ بلاول ہاؤس کی طرف ٹرانسفر کر دیا جائے، کیونکہ وہاں پر جو ہے وہ بلاول ہاؤس میں وہ 35% ہمیں چاہیے۔ اسی طرح یہ ذرائع کہتے ہیں، ہم تو نہیں کہتے، لیکن خبریں تو ہیں، اور پرائم منسٹر آف پاکستان بھی یہ کہہ چکے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے پاس پیسہ تو بہت زیادہ ہے، اور جو ہے وہ بکاؤ مال یعنی کہ پیسہ دے کر پاکستان تحریک انصاف کے ممبرز کو، اتحادیوں کو خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد جو ہے وہ عمران خان کو شکست دی جائے، عمران خان کو پاکستان کی وزارت عظمیٰ سے ہٹایا جائے، اور تب ہی جا کر ہماری سیاست جو ہے وہ زندہ رہے گی۔ یہ اب دیکھتے ہیں کہ 28 تاریخ کو کیا فیصلہ ہوتا ہے، لیکن جانے سے پہلے آپ سے یہ گزارش کرتے چلیں کہ اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کا خیال بھی ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔